जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप सबको इल्म है कि हाल ही में अमेरिका के सदर ट्रंप ने हलफ उठाया है। इसके बारे में आने वाले दिनों में इसके क्या नतीजे होंगे, इसके बारे में हमारे भाई शाहिद खान आपको तफसीलन आगाह करेंगे। जी शाहिद खान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिसेंटली जो ट्रम्प का अभी हलफबर्दारी से 47वें सदर का उन्होंने हलफ उठाया है, तो हमने देखा है कि वहाँ पे जितने भी लोग थे वो सियासी या मतलब फौजी एस्टेब्लिशमेंट के लोग थे, ज़्यादातर कारोबारी लोग थे। तो इससे हमें ये पता चलता है कि ट्रम्प की जो पॉलिसियाँ हैं वो जंग की निस्बत ज़्यादा जो होते हैं ना कारोबार की तरफ होती है, मुल्क को या इदारों को या अपनी मुआशरत को मजबूत करने के मतलब ताबे होती है। तो देखिए वहाँ पे CEOs थे सारे, जिस तरह गूगल का CEO था, फेसबुक का था, टिकटॉक का था और एलोन मस्क थे। तो यहाँ से ये शो होता है कि जो पुरानी इस्टेब्लिशमेंट की जो मतलब आपको पता है कि हुक्मनामे थे या पुरानी हुकूमत में जो गुजर चुकी है जो बाइडन की, उसने उसी हलफबर्दारी में ये कहा था कि हम 78 हुक्मनामे जो सरकारी थे जो बाइडन के वो हम मनसूख कर रहे हैं। और काफ़ी ममालिक का नाम लेके, जिस तरह के उन्होंने एक नाम दिया क्यूबा का, कि क्यूबा के जो शर्फ पसंद अनासर थे या वहाँ की हुकूमत की जो शर्फ पसंदी को सपोर्ट करती थी, तो वहाँ की जो बड़े इदारे हैं जहाँ पे उनकी इंडस्ट्री है या उनके मतलब आप कह सकते हैं कि इंडस्ट्री जो मुल्क को चलाने के लिए यूज़ होती है, तो उन पे पाबंदियों का उन्होंने कहा कि हम पे पाबंदी भी लगा सकते हैं अगर ये शर्फ पसंदी को ना सपोर्ट करना छोड़ दें। और दूसरी बात यह है कि 78 में जो हुक्मनामे उसने मंसूख किए उसके अकॉर्डिंग उसने ये भी कहा था कि जो दुनिया में जंगें चल रही हैं इनके अगेंस्ट हम इक़दाम उठाएंगे। जैसे आपने अभी रिसेंटली देखा है कि हमास और इसराइल की जो जंग बंदी है तकरीबन मुकम्मल होने के करीब है। तो काफी मुआहदे हो चुके हैं, कुछ रहते हैं, कुछ मतलब उनके जो कैदी हैं उनके आपस में तबादला हो रहा है, कुछ कैदी उनको दिए जा रहे हैं, कुछ लिए जा रहे हैं। तो ये तकरीबन ये प्रोसेस करीब कंप्लीट होने वाला है। और दूसरी बात यह है कि उन्होंने ये भी कहा था कि जो इस्टेब्लिशमेंट की जो मतलब जितनी भी कार्रवाइयाँ हैं या कुछ इदारे जिस तरह के दूसरे ममालिक की हुकूमतों में उन्होंने किरदार अदा किए हैं, तो वो किस्म का जो दंगा हम पे लगा है वो भी हम साफ करने वाले हैं या करेंगे। ठीक है जी, जैसा कि ट्रंप ने जंग बंदी के बारे में बात की, तो इसके बारे में तफसील से शाहिद खान आपको बताएंगे कि इसके आने वाले दिनों में क्या नतीजे होंगे। जी शाहिद खान। देखिए हर हुकूमत की अपनी एक पॉलिसी होती है। जैसे हम देखते हैं कि जो बाइडन की पॉलिसी तमाम की तमाम पॉलिसी वो जंगों पर मुश्तमिल थी। ठीक है, हर हुकूमत में उनका इंटरेस्ट था, हर मुल्क में उनका इंटरेस्ट था। तो उन्होंने हुकूमत चीन की या मतलब कुछ इदारों को या वहाँ के लोगों को पॉलिटिक्स को उन्होंने बड़ा दबाया है। तो ट्रम्प की पॉलिसी, क्योंकि वो नए सदर है अमेरिका के, तो उनकी पॉलिसी बड़े वाज़ह है। उन्होंने जो मतलब इरशादात कहे कि हम अपने मुल्क को बड़ा मजबूत बनाएंगे, ठीक है, और कारोबार को और ऐसे शख्सियात को आगे लाएंगे जो मतलब दुनिया में कुछ नया करना चाहते हैं। आपने उनकी हलफबर्दारी में काफ़ी सारे लोग देखे होंगे। तो यहाँ पे जंग बंदी की अगर बात की जाए तो हमास और इसराइल की आलमोस्ट तकरीबन जो है जंग बंदी वो ख़त्म होने वाली है, मुकम्मल होने वाली है। उनकी जो मतलब जंग बंदी के कुछ है वहाँ पे प्रोसेस वो कंप्लीट होने वाला है और कुछ जो रहता है ना वो कैदियों का तबादला ही है। यानी कि शाहिद खान के बात का मतलब यह है कि अमेरिका जो है और ख़ास तौर पे अमेरिका के सदर ट्रंप इस बात को बखूबी जान गए हैं कि हमारा जो है जंग में सिवाय नुकसान के हमें कुछ नहीं मिला। अफगानिस्तान में भी जैसा कि उन्होंने देख लिया, इसके बाद फ़लस्तीन में, तो आने वाले दिनों में अब जैसा कि उसके लिए एक बहुत बड़ा और तनाज़ा है यूक्रेन और रूस का। तो शाहिद खान के मुताबिक यानी कि ये इस बात को कहना चाहते हैं कि अमेरिका के जो सदर है हाल ही में ट्रंप जिसने हलफ उठाया है वो इसके बिल्कुल अगेंस्ट चलेंगे और उन्होंने जो जंग बंदी की जो उन्होंने वादे किए हैं वो उनको निभाने में अपना भरपूर किरदार अदा करते रहेंगे। लाजमी बात है कि देखिए हमने अफगानिस्तान की बात की है। अफगानिस्तान में जो जंग अमेरिका ने लड़ी है वो उनके लिए एक सबक था। ठीक है, चाहे वो जंग को सपोर्ट करते हैं या जंग करते हैं, उसमें माली नुकसान भी होता है, ठीक है, और जानी नुकसान भी होता है। अभी हमास इसराइल में लाखों की हलाकतें हुई है, लाखों की तादाद में। वहाँ पे बच्चे हैं, चाहे वो हैं, चाहे वहाँ की फौज है या उनका वहाँ के मुकाबले लोग हैं। तो जंग में तो आपको पता है कि कुछ भी वहाँ से हमें इस तरह का नहीं मिलता कि कोई फायदा हो, तो वहाँ पे नुकसान ही नुकसान होता है। अभी आपने यूक्रेन की बात की रशिया के साथ, तो इसकी बुनियादी वजह यह है कि यूक्रेन जब नेटो की सपोर्ट यूक्रेन को मिली तो अमेरिका ने कहा था कि आपको यूक्रेन को जो मेंबर बनाते हैं ना नेटो का, तो जैसे उनकी सपोर्ट मिली तो ये रशिया के लिए बड़ा चैलेंजेस था। तो रशिया ने ये कहा कि आप किस तरह नेटो की जो फोर्सेज है वो अब बिठा के हमारे जो पड़ोसी ममालिक के हमारे बॉर्डर पे बिठा देगी, ये तो मेरे लिए बड़ा चैलेंजेस, ये तो मेरे लिए बड़े मसाइल पैदा करेगा। तो रशिया ने ये सोचा कि वहाँ पे शरपसंद अनासर हैं या तंजीमें हैं यूक्रेन में, तो जो जंग का बहाना असल में, तो उन्होंने ये मतलब बयान दिया कि वहाँ की जो शरपसंद लोग हैं तो उनसे रशिया को ना बड़ा खतरा है।
تو اس بنیاد پہ انہوں نے یہ جنگ شروع کی، لیکن ان کا اصل مقصد یہ تھا کہ نیٹو کی سپورٹ یوکرین کے ساتھ. تو جی شاہد خان ناظرین، اگر ہم ٹرمپ کی حلف برداری کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھائیں تو ٹرمپ سے پہلے جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ صدر جو بائیڈن کے دور میں جو ہے پورے جو ہے انٹرنیشنل سطح پہ ہم دیکھیں تو امریکہ کے تعلقات جو ہے وہ پوری دنیا میں جو ہے بہت متاثر ہوئے، اور اس میں سب سے بڑا جو ہاتھ ہے وہ صدر جو بائیڈن کا ہے، اس بات میں کچھ شک نہیں ہے. اور اگر ہم پاکستان کے حالات کو بھی دیکھیں تو پاکستان کے ساتھ بھی جو صدر کے جو امریکہ کے جو تعلقات ہیں وہ بہت متاثر ہوئے ہیں. اور امریکہ کے حال ہی میں حلف اٹھانے والے صدر ٹرمپ نے اب یہ وعدہ کیا ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے ساتھ جو ہمارے تعلقات متاثر ہوئے ہیں ان کو جو ہے قریب لانے کے لیے مجھ سے جتنا ممکن ہو سکے میں اپنا کردار ادا کرتا رہوں گا، اور امریکہ پر اس کے بارے میں جو تحفظات ہیں میں ان کو دور کروں گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس کو کرنے میں کامیاب ہو پائیں گے یا نہیں. لازمی بات ہے، جیسے ابھی آپ نے بات کی کہ یہاں پہ ان کا کردار جو بائیڈن کا کیا تھا، جو بائیڈن کی جتنی بھی جنگی پالیسیاں تھیں اس میں سے لازمی بات ہے وہ اسٹیبلشمنٹ جن کے کاروبار تھے یا جنہوں نے اسلحہ بیچنا تھا، سیل کرنا تھا، تو یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ کو ہی فائدہ ہوا ہے، چاہے وہ انٹرنیشنل ہے یا نیشنل ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی جنگی پالیسیوں کو کوئی بھی سپورٹ نہیں کرتا. ہم کو پتا ہے کہ اس میں نقصان ہی ہوتا ہے، مالی جانی سب کچھ نقصان ہوتا ہے، تو اس کا کوئی فائدہ ہے نہیں. اگر آپ اس کی نسبت تجارت کو ترجیح دیتے، جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ریسنٹلی کہا ہے کہ جو ملک کی معیشت ہے ان کو وہ زیادہ مستحکم کرے گی. پرانی پالیسیوں اس نے ایکسیپٹ کیا ہے کہ پرانی پالیسیوں کی وجہ سے جو ملک کو نقصان پہنچا ہے، کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچا ہے. تو یہاں پہ دیکھیں ان پالیسیوں کو سراہتے ہوئے کافی ممالک کے جو صدور تھے وزیر اعظم ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کو مبارکباد دی صلح برداری میں. اور جیسا کہ مودی ہو گئے اور باقی جو ممالک کے سری لنکا، بنگلہ دیش، ہمارے پڑوسی ممالک کے چائنا کے وہاں پہ اور ٹک کے CEO تھے، اور ہمارے جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب انہوں نے ان کے لیے اسپیشل ٹویٹ کیا، جو بعد میں وہ ٹویٹ رپورٹ بھی ہوا ہے کہ کمیونٹی رپورٹ، جس کا یہ مقصد ہے کہ اس پہ واضح مینشن کیا ہوا ہے اس ٹویٹ پہ کہ اس ملک میں اس وزیر اعظم نے آپ کا جو ٹویٹ تھا یہ بین کیا ہوا ہے ٹویٹر ایکس. تو یہ کس طرح کر کے مطلب کہ جیسے آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب نے بھی ریسنٹلی ٹویٹ کی ان کے لیے، لیکن وہ ٹویٹ کمیونٹی رپورٹ ہوئی ہے اس پہ، تو اس میں یہ مینشن واضح کیا ہوا ہے ایکس ٹویٹر کی جانب سے کہ یہاں پہ اس ملک میں اس کے وزیر اعظم نے جو ہے نا ایکس بین کیا ہوا ہے، بند ہے. تو یہ VPN پہ ٹویٹ وزیر اعظم اگر کرتا ہے تو آپ اس کی کریڈیبلٹی دیکھیں. تو یہ ہمارے لیے بڑے افسوس کی بات ہے کہ ملک کے مفاد کو آگے نہیں لے کے جاتے، اپنے مفاد سب سے پہلے ہوتے ہیں. اگر ملک کے مفاد لے کے چلتے تو لوگوں کی عزت بھی ہوتی ہے، عوام کی عزت بھی ہوتی ہے، اداروں کی عزت بھی ہوتی ہے، اور مطلب جو ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کی دنیا میں بات سنی جاتی ہے. اگر وہ بات کرتے ہیں ان کی بات کو شاہد خان، آپ کے بات کو اگر میں آگے بڑھاؤں تو اس بات سے میں بھی اتفاق کرتا ہوں کہ جیسا کہ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے اس بات کی بھی وضاحت کی ہے کہ میرے ساتھ جو کچھ ہوا ایسے ہی پاکستان کے سابقہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہوا ہے. لازمی بات ہے اسٹیبلشمنٹ کا کردار جو ہے، یہاں پہ میں ایک بات رکھنا چاہتا ہوں آپ کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار جس بھی ملک میں آتا ہے نا وہاں پہ قانون اور آئین کو رون کے وہ آگے آتے ہیں. تو جتنے بھی بوگس کیسز تھے ٹرمپ انہوں نے تو مطلب ان کو ہینڈل کیا، وہاں پہ انصاف کے تقاضے پورے ہوئے. لیکن ہمیں یہاں پہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ آج بھی یہاں پہ طاقتور ہے اور انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جاتے، فیصلے دیے جاتے ہیں، عدالتیں مطلب ان کے کنٹرول میں ہیں. تو یہاں پہ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ انصاف کے تقاضے پورے ہونے چاہیے، عدالتوں کو مطلب اتنی چھوٹ دینی چاہیے کہ وہ انصاف اور آئین کے مطابق جو فیصلے دے سکیں. اور ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ جتنے بھی مجھ پہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کیسز ہوئے وہ ٹوٹلی اسی طرح اس فرض کے کیسز جو ہے نا عمران خان پہ ہوئے، اور یہ سارے کے سارے بہت کیسز اس کی بنیاد جو ہے نا قانونی تقاضے میں کچھ نہیں ہے. لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ نہ ہی وہ تقاضے پورے کیے جاتے، نہ ہی آئین کی بالادستی ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان سے آئین کی برقراری عدالتوں کا جو ان کی پاور ہے ان کے قانون کے مطابق تقدس ہے تو وہ برقرار ہوگا. فیوچر میں دیکھیں گے کہ انہیں پالیسیوں کے اکارڈنگ جو ابھی ٹرمپ کی پالیسیاں ہیں کہ ہماری پالیسیاں بھی چینج ہوگی، اور ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان مزید ترقی کے لیے خوشحالی کی طرح پہ گامزن ہوں اور یہاں کے ادارے مضبوط ہوں اور یہاں پہ قانون اور آئین کی بالادستی ہو. تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان آگے بڑھے گا انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.